अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज वफाकी काबीना में यकीनन मिनी बजट डिस्कस हुआ। इसी वजह से फवाद चौधरी साहब ने जब मीडिया को ब्रीफिंग दी काबीना के फैसलों के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि मिनी बजट कहने को कह रहे हैं, ये कोई एडजस्टमेंट्स हैं, ये नई एडजस्टमेंट्स हैं, कुछ नंबर्स रिवाइज हो रहे हैं, टैक्स टारगेट रिवाइज हो रहे हैं, इसको मिनी बजट नहीं कहेंगे। जब उनसे खदोखाल का पूछा गया तो उन्होंने कहा कि नहीं, सीक्रेसी एक्ट लगता है इस पे। तो सीक्रेसी एक्ट तो सिर्फ बजट पे ही लग सकता है, क्योंकि बजट आने से पहले उसको बिल्कुल छुपाया जाता है। तो आज फवाद चौधरी साहब ने जिस तरह ये क्लेम किया कि ये मिनी बजट नहीं है, लेकिन उसके बाद कह दिया कि एक सीक्रेसी के तहत मैं आपको उसकी खदोखाल नहीं बता सकता, तो इसका मतलब कि ये मिनी बजट है। और तकरीबन एग्जैक्टली 6 महीने से कुछ दिन कम पहले ये मिनी बजट आ रहा है। कहने वाले कहते हैं कि जी 500 अरब से 700 अरब तक का बोझ अवाम पर मुंतकिल किया जाएगा। 350 अरब रुपए की जो सेल्स टैक्स की एग्जेम्पशंस थी वो खत्म की जाएंगी, लेकिन आम आदमी पर बोझ नहीं पड़ेगा। बड़ी दिलचस्प बात है कि आम आदमी पर बोझ नहीं पड़ेगा। मुजम्मिल असलम साहब जो कि तर्जुमान है वफाकी वजारत खजाना के, वो भी यही कहते हैं कि जनाब किसने कह दिया है कि आम आदमी पर बोझ पड़ेगा। लेकिन जो साइंटिस्ट हैं, मतलब जो इकोनॉमी के साइंटिस्ट हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, वो कहते हैं कि जनाब हमें कोई तरीका समझ नहीं आता कि किस तरह अगर आप 350 अरब की सेल्स टैक्स एग्जेम्पशंस खत्म करेंगे तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह आपकी जेब पर महंगाई का असर पड़ेगा, महंगाई होगी। तो ये इस पर भी बात करेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन, राना शमीम साहब का जो आज पेशी थी, वहां पे वो हमारे जर्नलिस्ट अंसार अब्बासी साहब भी मौजूद थे और उनसे भी सवालात हुए और राना शमीम साहब से भी सवाल हुए। उन्होंने कहा जी ये तो मैंने आपको सील्ड एफिडेविट दे दिया, मुझे नहीं मालूम, ये राना शमीम साहब का क्लेम था, मुझे नहीं मालूम कि ये अंसार अब्बासी साहब तक खबर कैसे पहुंची। अंसार अब्बासी साहब का क्लेम था कि जनाब मैंने तो खबर शाया करने से पहले आपसे इसके मंदरजात पढ़कर पूछे और आपने कहा जी यही है। और ये एक अब नई कंट्रोवर्सी शुरू हो गई है। तो जो वकील हैं राना शमीम साहब के, वो कहते हैं कि जनाब पहले ये जो तौहीन अदालत का मामला ये जरा सेटल हो जाए तो फिर हम इस चीज को इन्वेस्टिगेट करेंगे कि ये लीक कैसे हुआ। अब उसके बाद फिर एक नई चीज सामने आ गई कि जनाब ये जो एफिडेविट है ये मियां नवाज शरीफ साहब के दफ्तर में, उनके साहबजादे के दफ्तर में उनके सामने साइन किया गया। और जब से ये खबर छपी है इसकी अभी तक तरदीद नहीं आई, क्योंकि इरफान हाशमी जिन्होंने ये खबर दी जो एक अखबार में छपी, उन्होंने ये कहा कि जनाब मैंने कम से कम 1.5 महीने से या पता नहीं कुछ इससे ज्यादा या कमोबेश इन्वेस्टिगेशंस की हैं, इसकी डिटेल सोर्सेज से बार बार पूछा है और उसके बाद यह खबर फाइल की है। क्योंकि बरतानिया में बैठकर आप ऐसी खबर फाइल नहीं कर सकते, क्योंकि वहां के कवानीन काफी सख्त हैं। लेकिन अभी तक कोई तरदीद नहीं आई और इसका जिक्र आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी हुआ कि जनाब एक खबर जो छपी कि शायद ये मुबैना तौर पर अलेज्ड जो है ये दस्तखत एफिडेविट पर राना शमीम साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब के साहबजादे के ऑफिस में किए हैं, और लेकिन उसकी कोई तरदीद नहीं आई। इस पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब 5 जनवरी से अपनी जो मुहिम है, हुकूमत मुखालिफ मुहिम, लाहौर से पंजाब से शुरू करने जा रही है। और कल बिलावल भुट्टो साहब जरदारी ने यह कहा कि जनाब हम वहीं से इस मुहिम का आगाज कर रहे हैं जहां से ये पार्टी बनी थी। इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं अली गौहर साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। बहुत बहुत शुक्रिया अली गौहर बलोच साहब आपके वक्त का। नदीम कुरैशी साहब, पार्लिमानी सेक्रेटरी इत्तलात पंजाब में, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बहुत बहुत शुक्रिया नदीम कुरैशी साहब आपका भी। नजीर लगारी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, तज्जियाकार, कॉलमिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। नजीर लगारी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नजीर लगारी साहब अगर इजाजत दें तो जरा मिनी बजट के हवाले से जो फवाद चौधरी साहब ने बात की वहां से मामला शुरू करते हैं। ये सुनवाइएगा जी,
کیا کہتے ہیں فواد چوئی صاحب؟ ہماری ایڈجسٹمنٹس ہیں, یا تو آپ کہہ رہے ہیں آئی ایم ایف نہیں لیتے, اس کے اپنے کانسیکوینسز ہیں. شہباز شریف اور یہ سارے باتیں کر رہے ہیں, اپوزیشن سے پوچھیں نا, آلٹرنیٹو دے دیں ہمیں, کہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں اور آپ لوگ یہ کر لیں. یہ بجٹ سے پہلے میں بتا نہیں سکتا بیکاز میں نے اوتھ آف سیکریسی سائن کیا. عام آدمی پہ کوئی اثر نہیں ہوگا. نذیر لغاری صاحب, عام آدمی پر کوئی اثر نہیں ہونا. ظاہر ہے جو جس طرح سے یہ اب تک کرتے رہے ہیں, جو اقدامات کیے, جو ملک کے اندر انہوں نے معیشت کو چلایا ہے, اور جس طرح سے انہوں نے قیمتوں کا تعین کیا ہے, عام آدمی پر تو اثر نہیں پڑا ہے نا. یہ جو پیٹرول ہے اس کا عام آدمی پر اثر کہاں پڑتا ہے؟ چینی کا اور آٹے کا اور سبزیوں کا اور اشیاء خوردونوش کا عام آدمی پر اثر نہیں پڑتا ہے. تو یہ خاص آدمی پر شاید اثر پڑتا ہوگا, لیکن عام آدمیوں کا یہ ان کا نیریٹو ہے, یہ ان کا بیانیہ ہے, یہ ان کا طرز گفتگو ہے, اور یہ اس طرح چیزوں کو میس کرتے ہیں, اور چیزوں کو کس طرح سے کتنا سیریس لیتے ہیں, یہ بات ہم اس سے دیکھ رہے ہیں نا. چیزوں کو سیریس لینے کا ان کے یہاں کوئی کنسیپٹ نہیں ہے نہ, بلکہ ان کے وزیر اعظم یہ فرماتے ہیں کہ دنیا کا سب سے سستا ملک پاکستان ہے. تو یہ تو کمال ہی ہو گیا نا کہ اگر لغاری صاحب, فواد چوئی صاحب کا ایک آرگومنٹ یہ بھی تھا کہ بھئی اپوزیشن جو ہمیں کہہ رہی ہے کہ مہنگائی ہونے جا رہی ہے اور یہ اتنی میئرز لینے جا رہے ہیں, منی بجٹ ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہمیں پھر اپوزیشن بتا دے کہ آئی ایم ایف کا متبادل کیا ہے. یہ تو سارا جو آپ آئی ایم ایف, میں عرض کرتا ہوں, آپ نے ایک آپشن لیا تھا خود ہی, میں نے نہیں کہا تھا, نہ یہ ہمارے محترم علی گوہر فروز صاحب نے کہا تھا, ندیم قریشی صاحب نے بھی نہیں کہا تھا, وزیر اعظم نے کہا تھا کہ اگر میں آئی ایم ایف کے پاس جاؤں تو خودکشی کر لوں گا. نہ کریں خودکشی, حکومت چھوڑ دیں نا, کم از کم یہ تو کر سکتے ہیں نا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر میں آئی ایم ایف کے پاس گیا تو خودکشی کر لوں گا. نہ کریں, ہم کہتے ہیں خودکشی نہ کریں, اللہ انہیں زندگی دے, جیتے رہیں, لیکن اب حکومت ان کے سنبھالنے کی چیز نہیں ہے. بہتر یہ ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو کہیں کہ میں نہیں کر سکتا ہوں یہ سب کچھ, اور حکومت کرنا میرا کام نہیں تھا, میں ایک اچھا کرکٹر تھا اور میں واپس کرکٹ کی طرف جاتا ہوں, وہاں کمنٹریاں کیا کروں گا یا کوئی اور کام کر لوں گا. لیکن حکومت چلانا, سیاست کرنا ان کے بس کا کام نہیں ہے, اور نہ یہ سیاست دان. صحیح. میں علی گوہر بلوچ صاحب آپ بھی کمنٹ دے دیں تاکہ پھر میں ندیم قریشی صاحب سے دونوں کے جو پوائنٹ آف ویو ان کا جواب لے لوں. دیکھیں, بڑا تعجب ہوتا ہے اور بڑی مطلب ہے کہ افسوس اب تو ہوتا ہے کچھ باتوں پر کہ اتنا ایک تمسخر پن سے بات کرنا. ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے پاکستان کی عوام کا, جن کے منہ سے انہوں نے روٹی کا نوالا چھین لیا, جن سے انہوں نے روزگار چھین لیا, جن سے انہوں نے بجلی اور گیس چھین لی, تو ان کو پھر اس طرح سے مسخرے پن سے بیانات دینا یہ زیب نہیں دیتا وزراء کو. لیکن اگر کوئی نمائندہ حکومت ہو, اگر کوئی حکومت ووٹ لے کر اور ووٹ کے ذریعے بنی ہو, تو پھر تو وہ سمجھے اپنی عوام کو جواب دینا. ظاہر ہے عوام کو دھونس دینا, تڑی لگانا, یہ تو تڑی ہے کہ مطلب ہے کہ آپ ہر چیز سے جو آپ کے سامنے یہ پڑا ہے, یہ پانی پڑا ہے, میں کہوں کہ میر صاحب پانی نہیں پڑا, آپ کہیں نہیں پانی پڑا ہے, میں کہوں پانی نہیں پڑا, تو پھر آپ کیا کر لیں؟ آپ مجھے نہ تو فائر مار سکتے ہیں, نہ آپ مجھے وہ کر سکتے ہیں. لیکن یہ اسی طرح سے ہی ہے کہ عمران خان نیازی صاحب کہتے ہیں کہ ملک پاکستان تو سب سے سستا ملک ہے. مطلب کیا ادھر کو پر کیپٹا انکم بڑھ گئی ہے لوگوں کی, لوگ تو بے روزگار ہو گئے ہیں. میں ہلکے سے پرسوں آ رہا ہوں, کیا کہتے ہیں لوگ؟ زمیندار تو بڑا خوش ہے, بڑا اچھا زمیندار, تکڑا زمیندار, اچھا پاکستان. مجھے خود ایک زمیندار نے کہا کہ پچھلے 2-3 سال سے زمیندار خوش ہے. انہوں نے مجھے خود بتایا, مطلب ایک اچھا زمیندار ہے, تکڑا زمیندار ہے. انہوں نے خود کہا کہ بھئی میں اس بات پہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مہنگائی ہے, سب کچھ ہے, لیکن زمیندار خوش ہے. دیکھیں صاحب, بات یہ ہے کہ زمیندار وہ مجھے ضرور آپ ملوائیے گا جو خوش ہے زمیندار ان سے. دیکھیں میرا خود جو تعلق ہے وہ مطلب ہے کہ ایگریکلچر سے, ایگریکلچر بھی ہے اور بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے روزگار بنائے ہوئے ہیں. لیکن گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت یوریا کھاد پاکستان میں ناپید ہے. ان کی نالائکی کی وجہ سے وہ بلیک ہو رہی ہے اور اپنی پرائس سے تقریباً 35 سے 40 گنا مہنگی مل رہی ہے.
اور اس کے باوجود نہیں ملتی. 35 سے 40% ہوگی, گنا تو میرا خیال میں پھر نہیں مطلب وہی 35 to 40% مہنگی مل رہی ہے جو اس کی اوریجنل پرائس ہے. اور اس میں ایک تو وہ ظاہر ہے ان کی نالائکی کی وجہ سے, مطلب مہنگائی کی وجہ سے مہنگی ہے. دوسرا اوپر ظلم یہ ہے کہ کوئی ان کا چیک اینڈ بیلنس سسٹم بھی نہیں ہے, کوئی حکومت نام کی چیز نہیں ہے. یہ لوگ مصروف ہیں صرف اور صرف کہ انہوں نے اگلا الیکشن کیسے چرانا ہے اور اپوزیشن کو وکٹمائز کیسے کرنا ہے. ان کی توجہ اگر کارکردگی پر ہو تو ان کو پتا چلے کہ آٹا کس بھاؤ بک رہا ہے, چینی کس بھاؤ بک رہی ہے, ادویات کس بھاؤ بک رہی ہیں, بجلی اور گیس کے بل جو ہیں وہ کس یونٹ کس طرح سے آ رہے ہیں. صاحب نے کہا کہ مجھے ہسپتال جانا پڑا تو پتہ چلا ہے کہ مکی کی قیمت, آپ کہہ رہے زمیندار خوشحال ہو گیا ہے. ان پٹ ساری مہنگی ہو گئی, کھادیں مہنگی ہو گئی, بجلی مہنگی ہو گئی, پیسٹیسائڈ مہنگی ہو گئی, اور مکی کا ریٹ گر گیا. میں مارکیٹ سے آیا ہوں پرسوں, مکی کاشت کی ہوئی ہے, لوگوں نے کاشت کی ہوئی ہے, جو مکی کا گروتھ, ہاں جی, جو ریٹ گر گیا. تو مقصد یہ ہے کہ پھر خوشحالی کیسے آئے گی. اچھا, وہ فواد چوہدری صاحب کہتے ہیں کہ عام آدمی پر کوئی اثر نہیں پڑتا, نذیر لغاری صاحب کہتے ہیں خاص آدمی پر اثر پڑتا ہے, یعنی کہ جتنی بھی میئرز لینے جا رہے ہیں اس سے خاص آدمی کی جیبیں بھاری ہو جائیں گی. نہیں وہ مطلب عام خاص آدمی جو لغاری صاحب, غریب آدمی کی جیبیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ خالی ہو جائیں گی, اور خاص آدمی کی جیبیں بھری جائیں گی. دیکھیں وہ لغاری صاحب نے جو بات کی ہے وہ انہوں نے اس کا وہ بہتر جواب دے سکتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ انہوں نے یہی کہا ہے کہ فرق تو ہر کسی کو پڑتا ہے. پھر وہ کچھ چند خاص ہوں گے, ظاہر ہے وہ چند خاص وہی ہیں جن کو آٹے, پاکستان کے چینی بحران سے پیسہ آیا, پاکستان کے سکینڈل, یہ جو تیل کے سکینڈل سے, چینی کے سکینڈل سے, یا رنگ روڈ کے سکینڈل, جنہوں نے ان سکینڈل سے کمایا ان کو ہو سکتا ہے فرق نہ پڑتا ہے, وہ خاص ہو. لیکن میں اگر میں بات سمیٹتے ہوئے صرف یہی گزارش کروں گا کہ دیکھیں پاکستان میں اس وقت جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں انہوں نے یہ کہا تھا, برملا کہا تھا, کوئی ایک بات ہوتی ہے کہ جس سے آپ یو ٹرن نہ لیں. یہ برملا کہا تھا, آپ نے بھی سنا تھا, شاید آپ کے پاس ان کا کلپ بھی ہوگا, کہ کوئی منی بجٹ نہیں آئے گا. اب منی بجٹ لا بھی رہے ہیں اور نہیں, یہ تو منی بجٹ نہیں ہے, تو پھر آپ اسمبلی سے پاس کیا کروانے جا رہے ہیں. علی گوہر بلوچ صاحب کے ایک زمانے سے میں نے اکانومی پہ بہت رپورٹنگ کی ہے, اور کبھی بھی کوئی حکومت, ہم لوگ کہتے تھے کہ یہ منی بجٹ ہے, لیکن حکومت کہتی تھی کوئی منی بجٹ نہیں ہے. ندیم قریشی صاحب, چلیں وہ بھی میں آپ سے بعد میں پوچھ لوں گا کہ اب اگر اگلے 1-2 روز میں فواد چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم لے کے آ رہے ہیں, تو اب پارلیمنٹ میں کیا ری ایکشن ہوگا. ندیم قریشی صاحب, منی بجٹ نہیں ہے, چلیں ہم مان لیتے ہیں, ایڈجسٹمنٹ ہے, الائنمنٹ ہے, تھوڑے سے فیگرز کا ہیر پھیر ہے. 500 ارب سے 700 ارب تک کے مطلب جو عوام کی کے اوپر بوجھ پڑے گا, اس کو کوئی ماننے کو تیار کیوں نہیں ہے؟ مان لیں کہ مشکل حالات ہیں, آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑ رہا ہے. فواد چوہدری صاحب نے صحیح کہا کہ ہمیں پھر اپوزیشن کوئی اس کا آلٹرنیٹ دے دے کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہ جائیں, تو ماننے میں کیا حرج ہے کہ نہیں کچھ تھوڑا سا پریشانی بڑھے گی عوام کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ضمیر صاحب, سب سے پہلے ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ گورنمنٹ یہ جو کچھ کر رہی ہے اس کی بنیادی وجہ کیا ہے. کیا کسی بھی ریاست کے لیے, کسی بھی فرد کے لیے, کسی بھی ادارے کے لیے یہ ممکن ہے کہ اس کی بیلنس شیٹ ایکول نہ ہو اور وہ آگے بڑھ سکے معاشی طور پہ؟ پاکستان میں ماضی میں جو کچھ ہوتا رہا, اور حال میں بھی بہت ساری جگہوں پر میں اس کو میں بھی ایڈمٹ کروں گا, کئی جگہوں پر ہم نے مافیات سے کمپرومائز ہو کر اس کو ہم نے پرسنلی لینا, بہت ساری جگہوں پر حکومتیں کرتی رہیں, اور شاید موجودہ حکومتیں بھی 1-2 جگہ کیا, میں نے خود واچ کیا کہ ہم نے مختلف مافیات سے بلیک میل ہو کر ان کو ٹیکس بینیفٹس دیے, ان کو ٹیکس نیٹ سے باہر رکھا. یہ جو جتنا پیکج آ رہا ہے اس کا یہ بنیادی طور پہ وہ جو اگنورڈ ایریاز تھے, جو ٹیکس نیٹ میں نہیں تھے اور جس کا بوجھ عام آدمی پر پڑ رہا تھا, اس کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں پوری طرح سے پلان یہ تھا کہ کسی بھی صورت عام آدمی کی اشیاء خورد و نوش, اس کی روزمرہ استعمال کی اشیاء, اس کی زندگی کو آگے بڑھانے والی کسی بھی چیز کو ٹیکس نیٹ میں نہ لایا جائے. اور وہ لوگ جو امپورٹڈ ٹائر یوز کرنے کے عادی ہیں, جو امپورٹڈ پرفیوم یوز کرنے کے عادی ہیں, جو بہت ساری ایسے امپورٹڈ مٹیریل جو شاید آپ اور میں بھی یوز نہ کرتے ہوں,
अली गौर बलोच जैसे लोग, जैसे इन्होंने कहा जी मेरा एग्रीकल्चर बैकग्राउंड भी है और माशाल्लाह कई और बिजनेसेस भी हैं, क्योंकि ये पूरी जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल अशराफिया है और पाकिस्तान की बहुत सारे ब्यूरोक्रेटिक लोग और बिजनेसमैन, उनके लिए छोटी मोटा टैक्स नेट में आना कोई इशू नहीं है। तो मैं समझता हूं हमें हकाइक से आंखें नहीं मोड़नी चाहिए। ये बड़ा अच्छा है कि आप अपने अपोनेंट गवर्नमेंट पर बड़े खूबसूरत एतराजात करें, ये बढ़ा दिया, ये बढ़ा दिया, ये बढ़ा दिया। हमने देखना है इसके मकासद क्या है। क्या IMF को पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने मुतारिफ करवाया? बिल्कुल ठीक कहा था इमरान खान ने कि जी अगर मुझे IMF के पास जाना पड़े, और कोई भी इजारतमंद शख्स यही बात करता है, लेकिन जब गवर्नमेंट से बाहर थे और गवर्नमेंट में आकर देखा तो गर्दन तक जकड़ा हुआ है पाकिस्तान का मुआशी निजाम। पूरी दुनिया के उस सूदखोर निजाम के तहत जो कभी भी किसी मुल्क को आगे नहीं बढ़ने देता। इमरान खान का जो राय थी, अब ये बड़ा ताना देते हैं कि इमरान खान ने तो ये कहा था, तो जी इमरान खान ने जो IMF के लोन्स अगर मजबूरन जाना पड़ा तो ये इमरान खान ने खुद लिए, अपनी जात के लिए ली है, अपनी जात को बेनिफिट दिया है। जब इमरान खान की गवर्नमेंट ने पहले 1.5 साल IMF के पास नहीं गए और कोशिश की डिफरेंट वेज से मुल्क को चलाने की, उस पर भी एतराज था कि हम कहते हैं जी IMF के पास जाएं, हम कहते हैं जी IMF के पास जाएं, मुल्क का दिवालिया निकल जाएगा। चूंकि इनको पता था कि इन्होंने हमारे मुआशी निजाम को एडिक्ट किया हुआ था इस लोन्स का, कि लोन्स लिए जाए। वो कहते ना कर्ज की पीते थे मैं, और कहते थे रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक रोज। क्या बात, नॉन प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट्स के लिए लोन्स लेकर पूरे मुल्क के मुआशी निजाम को गिरवी रखा हुआ था। आज हम IMF पे जाते हैं और कोशिश करते हैं कि 22 करोड़ आबादी के इस मुल्क में जो 2, 4, 10, 20 लाख 2, 4, 10 लाख लोग टैक्स दे रहे हैं, बाकायदा टैक्स, तो उस नेट को इजाफा किया जाए, उस पे भी है। नदीम कुरैशी साहब, अब इनके बिल्कुल नदीम कुरैशी साहब, एक बात क्विकली बता दें फिर मुझे ब्रेक लेनी है कि 350 अरब रुपए की जो टैक्स छूट थी वो वापस ली जाएगी, सेल्स टैक्स की, ठीक है, वो आप जो एग्जेम्पशंस थी वो विड्रॉ कर रहे हैं, सब्सिडीज विड्रॉ कर रहे हैं। 4 रुपए फी लीटर पेट्रोल पर जो लेवी है वो हर महीने आपने बढ़ानी, चाहे इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस कम हो रही हैं लेकिन आपने ये बढ़ानी है। फिर आप कहते हैं मसला ये नहीं है कि आपने IMF के पास नहीं जाना चाहिए था आपको, या जो भी है, मसला ये है कि आप खंदा पेशानी से इतना तस्लीम कर लें कि मामूली सा असर शायद महंगाई हो सकती है इस मिनी बजट के बाद। सर ये बात कहना मुनासिब नहीं है। आप देखें ज़मीर साहब, मैं एक आम आदमी की बात करूंगा, मैं अशराफिया का नुमाइंदा नहीं हूं। जब टीवी चैनल पे ये बात चलती है कि जी फलां जगह प्याज का रेट 30 रुपए किलो हो गया या 40 रुपए किलो हो गया, वो जो देहात में बैठा हुआ शख्स जो 20 रुपए किलो बेच रहा होता है वो भी कहता है। किस तरह से आज फवाद चौधरी साहब ये कह सकते थे जी हम फलां सब्सिडीज खत्म कर रहे हैं, वही चीजें लोगों ने स्टॉक कर लेनी थी अपने पास। बहुत सारी चीजें पैरेलल चल रही हैं, और मैं आज बता दूं हुकूमतें आती रहती हैं। आज हुकूमत हम किसी की भी सदा नहीं रही, आज हमारी गवर्नमेंट कल किसी और की होगी। हमें बतौर एक कौम भी कोई फैसला करना है, या हमने अपने मुखालिफ को सिर्फ अपनी गोलियों की बौछार में रखना है, अपने लफ्जों की बौछार में रखना है, तनकीद के साए में रखना है। ये पाकिस्तान में, मैं अली गौर बलोच साहब की खिदमत में बड़ी आजिज़ से अर्ज कर रहा हूँ, मेरे भाई हैं, इन्हीं के फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा था, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा ना जी मिनी बजट नहीं आएगा, इनके फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा था फ्लोर ऑफ द हाउस कि हम मुआशी बारूदी सुरंगें बिछा रहे हैं इस मुल्क में, जो आने वाले दिनों में हुकूमतों को हाथ से बांधी हुई ये गांठें मुंह से खोलनी पड़ेंगी। ये भी तारीख का हिस्सा है कि इनको इदराक था कि जब मियां नवाज शरीफ पानामा केस की हेयरिंग के दौरान पूरे पाकिस्तान में विजिट्स कर रहे थे और फरमा रहे थे मौलाना फजलुर रहमान 5 अरब तुम पे कुर्बान, पहाड़ 20 अरब तुम पे कुर्बान, मतलब ऐसे ऐसे नॉन प्रॉफिटेबल मंसूबे उस 6 माह में शुरू किए गए। ये अंडरस्टैंड कर गए थे गवर्नमेंट नहीं आएगी, इन्होंने पाकिस्तान के खजाने का। मैं वैसे एक चीज देख रहा था, बड़ी मुख्तसर सी बात मैं करूंगा और फिर मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगा। चलें बाकी तो सब ठीक है कि जी इंपोर्टेड अशिया, दूध जो आ रहा है, जो अंडे आ रहे हैं, या जो प्याज आ रहा है, आलू आ रहा है, सीरियल्स आ रहे हैं, वो सारे जो हैं उनके ऊपर इतनी कोई सब्सिडीज थी कि वो विड्रॉ करेंगे। भाई गरीब आदमी लंडे का अगर आजकल सर्दियों में कोट नहीं पहनेगा तो वो क्या करेगा? आप तो लंडे के पर जो 4 अरब रुपए की छूट दस्तयाब थी वो उसको भी वापस ले रहे हैं। मतलब ये तो जुल्म है कि नहीं है? देखिए ज़मीर साहब, मैं तो नहीं कहूंगा कि आम आदमी पे बोझ भी पड़ेगा, मैं नहीं कहूंगा। चले, मैं समझता हूं इसका इनडायरेक्टली किसी हद तक इंपैक्ट जरूर आएगा, लेकिन
हमने हमारे पास अपनी मईशत को आगे बढ़ाने के लिए कोई चारा नहीं है, कोई हुकूमत गैर मकबूल फैसले नहीं करती। एग्जैक्टली, ऑफ कोर्स, बिल्कुल। आपको भी मालूम है कि आपने अवाम के पास जाना है और आप भी मतलब हल्के में भी आते जाते बैठते उठते हैं, आपको अवाम का दर्द का एहसास है, मालूम है। और मेरे ख्याल में नज़ीर लगारी साहब ने इसीलिए कह दिया कि शायद ये ज्यादातर इश्यूज जो हैं ये गवर्नेंस के थे जो इस हद तक पहुंचे। लेकिन इस पर मजीद बात करेंगे नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। नज़ीर लगारी साहब, आपने ऑपोजिशन की भी बात सुन ली, आपने हुकूमती बात भी सुन ली। सेशन कल चल रहा था और पिछले हफ्ते भी यही हुआ कि 5 मिनट सेशन चला और उसके बाद जो है उसको मौखर करना पड़ा, कोरम पॉइंट आउट हो गया। और कोरम मेंटेन करना, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि हुकूमत की जिम्मेदारी है और कितने लाखों करोड़ों रुपए एक सेशन पर लगते हैं, क्योंकि आज भी वही हुआ और स्पीकर ने कहा कि आप इतना सफर करके आते हैं और आते ही आप कोरम पॉइंट आउट कर देते हैं। तो जनाब, अगर स्पीकर साहब ये गिला शिकवा कर रहे हैं तो वो अपने हुकूमती नुमाइंदों को क्यों नहीं कहते कि भाई साहब आप रहें, क्योंकि PMLN ने तो ये हदायत दे दी हैं कि जनाब इस्लामाबाद नहीं छोड़ना। इसकी भी वजूहत जानने की कोशिश करें। नज़ीर लगारी साहब क्या कहते हैं क्विकली, जो बातें नदीम कुरैशी साहब ने और अली गौहर बलोच साहब ने की। नदीम कुरैशी साहब मुझे बहुत अजीज हैं, मेरे दोस्त हैं, मैं इनको रंज नहीं करना चाहता, ना बलोच साहब को रंज करना चाहता हूँ, लेकिन हकायक जो हैं वो तो वही हैं जो हमारे सामने हैं, जो चीजें हैं वो हमारे सामने हैं। जहां पर इनको मिला था मुल्क, जब ये उस वक्त हम लोग भी इस पर एतराज करते थे कि ये बहुत कम है, हमारी शरह नमू 5.9, इसको और आगे जाना चाहिए, और हम PMLN की कारकर्दगी पर एतराज भी करते थे, नाराज भी होते थे। लेकिन अब तो इन्होंने तो जो है उसका बेड़ा गर्क कर दिया है। अब तो मईशत के शरह नमू के बारे में सोचना भी एक अजीब सी बात लगती है। फिर ये कि जो इन्होंने, अगर ये महंगाई इस पे कर रहे थे कि मुल्क के ऊपर बहुत बड़ा कर्जा है और हमारे बजट की जो वो हैं टारगेट्स हैं वो पूरे नहीं हो रहे हैं, तो फिर ठीक है अब लोगों की खाल उतारते हैं, ऐसा भी नहीं है। मसला ये है कि इन्होंने जो कर्जे लिए हैं वो माजी के कर्जों के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं इन्होंने। अच्छा, कर्जे लेकर कर्जे वापस करना, ये तो कमाल की बात है कि कर्जे लेकर कर्जे वापस किए गए, और कर्जे भी इतने लिए गए जिसका कोई माजी का रिकॉर्ड भी नहीं इससे मैच करता है। इतने अरसे में किसी और हुकूमत ने माजी में कभी भी कर्जे नहीं लिए, इतनी महंगाई किसी और हुकूमत ने नहीं की है। PML की इनकी हुकूमत थी 5 साल की, ऐसा नहीं हुआ कि लोगों का बहुत से मसाइल थे, बेरोजगारी थी और एग्रीकल्चर सेक्टर एक हद तक नजरअंदाज हो रहा था, लेकिन ऐसा नहीं था कि कुछ भी नहीं हुआ। हम कहते हैं, अगर हम सक्खर मुल्तान उसको देखें, मोटरवे को देखें, तो एक स्टेट ऑफ द आर्ट है। लेकिन इन्हीं के दौर में वो कराची मोटरवे भी बना जो बिल्कुल अब तो नाकारा हो चुका है 3 साल के अंदर अंदर, ये भी हुआ। फिर इसके अलावा इन्होंने बहुत से प्रोजेक्ट्स किए और कुछ मुल्क को तरक्की हुई। इन्होंने जो है एक BRT का इफ्तिताह किया है और कराची की ग्रीन बस का इफ्तिताह किया है, और जो बाकी ये भी माजी में उनकी अपनी हुकूमत काम कर रही थी और वो नामुकम्मल था, उसका इफ्तिताह कर दिया गया। इसको साबिक वफाकी हुकूमत जो है वो पूरा कर चुकी थी, इसका भी इफ्तिताह कर दिया वक्त से पहले, और बाद में अब उसको चलाया जा रहा है। अब देखते हैं कि कितना चलता है। ये सारे मसाइल मौजूद हैं और ये इश्यूज जो हैं वो हमारे सामने हैं। लेकिन अगर हुकूमत ये समझती है कि इसी तरह से गवर्नेंस होगी और हम इसी तरह से जिस तरह से लोगों के मसाइल का और मुसीबतों का जो है हम मजाक उड़ाएंगे, तो फिर मेरे ख्याल में चीजें चलने का नाम नज़ीर लगारी साहब, जो मैं समझ सका हूं कि शायद आपका कहने का मतलब ये है कि अगर ये मिनी बजट आने के बावजूद अगर चीजें ना संभाली जा सकी तो फिर एक मोहर लग जाएगी कि इशू इकोनॉमिक मैनेजमेंट का नहीं, गवर्नेंस का था। कतई तौर पर ऐसा है, कतई तौर पर ऐसा। चले, इन्होंने ये कर सकते थे, गवर्नेंस बेहतर कर सकते थे। कितने बड़े आज़म से आए थे, हमारे सामने भैंसें नीलाम हो रही थी, हमारे सामने गाड़ियां नीलाम हो रही थी, हमें कहा जा रहा था कि गवर्नर हाउस खाली, बल्कि वजीर आजम तो जाकर वहां से उस जगह नहीं रहे थे जहां का, फिर वो तो मिलिट्री
ملٹری سیکٹری کے وہ پھر بہت ایک لمبی ایک لسٹ ہے، اس پر ہم چلے گئے تو بڑا ٹائم علی گور بلوچ صاحب. سر گزارش یہ ہے کہ جو ابھی آپ سیشن پہ بات کر رہے تھے، ایک انتہائی افسوسناک پہلو، پہلی بات تو یہ ہے کہ کورم پوائنٹ آؤٹ کرنا اپوزیشن کا کام ہے کہ وہ کرے، حکومت کی ذمہ داری ہے وہ کورم پورا کرے. دیکھیں منڈے والے دن سیشن سٹارٹ ہوتا ہے، ہمیشہ سے منڈے والے دن جو ارکان اسمبلی ہیں وہ کم آتے ہیں، انہوں نے گھروں سے آنا ہوتا ہے، کوئی راستے میں لیٹ ہو گیا، کسی نے کہا کہ نیکسٹ ڈے چلا جاؤں گا، تو حاضری کم ہوتی ہے. یہ منڈے والے دن سیشن بلاتے ہیں، ان کا کورم پورا نہیں ہوتا، ساتھ ہی ایک دن یا 2 دن کا گیپ ڈال دیتے ہیں تاکہ ٹی اے ڈی اے بنتا رہے، ٹی اے ڈی اے بنتا رہے، اور ہمیں جو عوام کے نمائندے ان کو فیس نہ کرنا پڑے، مطلب کسی بات پر بحث نہ ہو، کسی بات پر حکومت کو جواب نہ دینا جائے. جب سیشن چلے گا تو کوئی نہ کوئی گفتگو تو ہوگی، تو وہ عوام کے نمائندے ان کو یہ فیس نہیں کرنا چاہتے. الاؤنس ملتا ہے مطلب اگر سیشن نہیں بھی ہو رہا اور یہ بیچ میں گیپ آ جاتا ہے، مطلب ایک دن 2 دن، اگر جمعرات کو کر لیا ہے تو 4 دن کا آپ کو الاؤنس جی بالکل ملے گا. اچھا پھر آپ دیکھیں یہ ان کا کارنامے دیکھیں، پھر یہ کیا کرتے ہیں کہ 2 دن کا گیپ ڈال لیا، پھر اب لائک کل سیشن کریں گے، پھر اس کو 1 یا 2 دن پھر اسی طرح گیپ ڈال کے پھر فرائیڈے کو کریں گے. فرائیڈے ہوتا ہے جمعے والا دن، 12:30 پہ اذان آ جاتی ہے، 11 بجے یہ جا کر 12 بجے یہ سیشن شروع کرتے ہیں، آدھا گھنٹہ، اور اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ اچانک تلاوت ہوتی ہے اور اس کے بعد کوئی کورم پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے اور اسپیکر صاحب اجلاس ختم کر دیتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ یہ پاکستان کے اربوں روپے ضائع کر رہے ہیں، اس چیز کے ان کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے، ابھی میرے بھائی قریشی صاحب بڑی لمبی چوڑی تقریر جھاڑ رہے تھے، مجھے یہ بتائیں کہ جب قریشی صاحب کے لیڈر جب کنٹینر پہ کھڑے ہوتے تھے یہ کرٹیسائز یہ کرتے تھے کہ بھائی ان کو تو ملک چلانا نہیں آتا. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کرپٹ لوگ ہیں، اور جب ملک میں مہنگائی ہوتی ہے تو یہ سمجھ لیا جائے کہ اس ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ کرپٹ ہے، اس کی کرپشن کی وجہ سے مہنگائی ہوتی ہے. میں خان صاحب کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں. مطلب ہے کہ جب ہمارے وقت میں مہنگائی کی شرح ہم 4% پہ لے کر آئے تھے اور آج 18 اور 20 پہ چلی گئی ہے، اس وقت مہنگائی تھی اور آج نہیں ہے. جو 20% پہ وہ مہنگائی نہیں ہے، جو 4 پہ تھی وہ مہنگائی ہے. تو ہو سکتا ہے ہماری قوت خرید بڑھ گئی ہو، اس لیے وہ اس میں آف سیٹ ہو گیا. آج جو ہماری جی ڈی پی ہے، جو گروتھ ریٹ ہے، شرح نمو ہے، وہ تقریباً مطلب ہے کہ آپ دیکھ لیں مائنس پہ بھی رہی اسی حکومت میں، اور اب بھی نہیں، ہر چیز آپ کووڈ اور سابقہ حکومتوں پہ تو نہیں ڈال سکتے. آپ اس حکومت نے کہا تھا کہ بھائی وہ مطلب ہے کہ ہم آئیں گے کرپشن ختم ہو جائے گی. آپ کسی محکمے میں چلے جائیں کرپشن پہلے سے بڑھ گئی. جتنے میگا سکینڈل اس حکومت کے آئے، اور گراس روٹ لیول پر آپ کسی پولیس میں چلے جائیں، محکمہ مال ریونیو میں چلے جائیں، جہاں پر آپ وابڈا کے کسی محکمے میں چلے جائیں، ریٹ بڑھ گیا، ریٹ آپ مطلب ہے 100% بڑھ گئے. دیکھیں بات یہ کہ ہر بندہ جو آفس جا رہا آ رہا ہے وہ ایم این ایز ایم پیز کے عوامی نمائندوں کے پاس ہی آتا ہے نا. فیڈ بیک سب سے پہلے ہم تک پہنچتا ہے، آپ تک پہنچتا ہے، مطلب ہے کہ وہ لوگ وکلا تک پہنچتا ہے. دیکھیں سوشل میڈیا کے ذریعے. لیکن سر میں یہ گزارش کروں گا، یہ کہتے تھے کہ ہم آئیں گے اتنے بائر سے پیسہ آ جائے گا. ان کے پاس ایک حال تھا، کیا ہماری حکومت آئی ایم ایف کے پاس نہیں گئی تھی؟ قریشی صاحب کو ہوش کے ناخن لیں، ہم بھی آئی ایم ایف کے پاس گئے، ہم نے موٹر ویز بنائے، ہم نے انرجی کرائسس ختم کیا، ہم نے جی ڈی پی گروتھ ریٹ امپروو کیا، ہم نے مطلب ہے کہ وہ دہشت گردی کے اوپر جو خاتمے کے اوپر جو پاکستان جو ضربات شروع ہوئی اس پر بھی پیسہ لگا، پاکستان کا روپیہ خرچ ہوا، پاکستان نے ترقی کی، پاکستان نے لوگوں کو روزگار دیا. میاں نواز شریف صاحب کے وقت آج یہ کہتے ہیں، آج ان کے وزیر کہتے ہیں کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہ جائیں. آپ جائیں لیکن آپ پاکستان کو لوٹنا بند کریں بھائی. آپ پاکستان میں خوشحالی کی بات کریں، کوئی ترقی کی بات کریں. ایک منٹ، مجھے تو سمجھ نہیں آتی علی گور بلوچ صاحب، لوٹنے کا کہاں پہ آیا ہے؟ جو مجھے بتائیں، جو چینی میں اربوں روپے ان کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے، پہلی دفعہ کمیشن کی رپورٹ سامنے آ گئی ہے، لوگوں مطلب دونوں دائیں بائیں بیٹھے ہوئے لوگوں نے بنے ہیں، کیا کیسز بنے، رپورٹ آ گئی ہے
किसी ने इनको गिरफ्तार अच्छा, चलें, किया, नदीम कुरैशी किसी ने साहब, उनके अकाउंट्स मुंजमद किए। नदीम कुरैशी साहब, आपके दौर में तो खैर माजर से गली और बलोच साहब कभी कोई कमीशन की रिपोर्ट भी नहीं आई। जी नदीम कुरैशी साहब, उनका कोई हिसाब हुआ? मासवाई ऑपोजिशन के विक्टिम, तो आपका भी तो नहीं हुआ अभी तक एहसाब, वो भी तो हम हुकूमत से पूछेंगे। नज़ीर लगारी साहब मुस्कुरा रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब से लेकर शाहिद खाकान अब्बासी से लेकर एहसन इकबाल से लेकर राना सनाउल्लाह से लेकर किसको इन्होंने इंतकामी कार्रवाई का निशाना नहीं बनाया? अगर एहतसाब नहीं हुआ तो इमरान खान की बहन का एहतसाब नहीं हुआ, अगर एहतसाब नहीं हुआ तो इमरान न्याजी का अपना एहतसाब नहीं हुआ, चीनी चोरों और आटा चोरों का एहतसाब नहीं हुआ। एक मिनट बाकी देखें, इससे फायदा कोई नहीं होगा। मुझे प्लीज एक मिनट ना, मुझे नदीम कुरैशी साहब की तो बात सुन लेना, नदीम कुरैशी साहब की भी बात सुन लेना ना, एक मिनट, सब मेरे भाई है, फिर भाई की बात सुन ले जरा, एक मिनट जो उनको चले, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, वो अपना ज़मीर बोलते हैं, वो अपने ज़मीर की बात करते हैं। चोर जेल के अंदर क्यों नहीं है? चले जी बता दें, अच्छा पूछ लेना क्यों नहीं है? नदीम ये बताएं, आमिर कियानी आज जेल के अंदर क्यों नहीं है? इमरान खान के हमशीरा को एनआरओ क्यों दिया? पाकिस्तान के अवाम ये बात पूछते हैं, बताएं उसका जवाब। अब देखें, अब मुझे ब्रेक की तरफ जाना पड़ेगा। नदीम कुरैशी साहब माजरत से ब्रेक के बाद मैं आप ही की तरफ आऊंगा जनाब। जी वेलकम बैक नाज़रीन। नदीम कुरैशी साहब सवालात अलीगौर बलोच साहब छोड़कर गए थे ब्रेक पर जाने से पहले, उन्हीं का जवाब देते हैं पहले। ये अलीगौर बलोच साहब ने कोई सवाल नहीं छोड़े, ये इनकी और इनकी तमाम जो इनकी लीडरशिप की ज़हनी कैफियत का इजहार है। मैं इसके दरमियान में नहीं बोला, मैंने कहा ये बोले चूंकि कोई एनर्जी ड्रिंक पी कर रहे हैं या ये अपनी लीडरशिप को क्या कर रहे हैं, जी मैंने प्रोग्राम में बड़ा शोर करना है तो मुझे देखिएगा। कौम इनकी बातों पर इनका मजाक उड़ाती है। अरबों रुपए पाकिस्तान में, अभी उन्होंने मिसाल दी अरबों रुपए का फ्रॉड, वहां अरबों रुपए, एक तो ये अरबों से बड़े मुतासिर है, वो अरब एन से हो या अलिफ से हो, क्योंकि इन्होंने अरबों के डाके डाले इस मुल्क में। मैं ये फिक्र नहीं कहना चाहता था, मुझे तकलीफ होती है। मैं कहता हूँ किसी भी शख्स को अगर हम यहाँ टीवी पर बैठ के बातें करेंगे, हम अपनी नौजवानों को अलीगौर बलोच साहब माजरत से, अलीगौर बलोच साहब आपकी गुफ्तगू के दरमियान नहीं बोले, अलीमा बीबी का नाम बार बार लेते हैं, अलीमा बीबी के पास तो प्लीज दे रहे ना। अलीगौर बलोच साहब प्लीज देखिए, आपकी गुफ्तगू में हम नदीम कुरैशी साहब नहीं बोले थे, प्लीज माजरत से ना। अच्छा बस प्लीज एक मिनट, आप पहले अपनी बात मुकम्मल कर लें, एक लफ्ज ऐसा बोला है, मुकम्मल कर ले, एक लफ्ज ऐसा बोला है, बात मुकम्मल कर लेना, फिर आप अपने टाइम पे जवाब दे दीजिएगा। एक लफ्ज ऐसा बोला है, अलीगौर बलोच साहब इस तरह नहीं, अलीगौर बलोच साहब इस तरह नहीं, प्लीज वो पहले मादरत करें उस लफ्ज। अच्छा चले एक मिनट ना, फिर नहीं उनसे पूछे उन्होंने क्या लफ्ज, उनको समझ आ गई है उन्होंने क्या लफ्ज बोला है। एक लफ्ज बोला है, सुन लेने ना, उस पर मादरत करेंगे। अच्छा सुन लें जी। अच्छा समीर साहब, मैंने तो वही बोला है जो मैं समझता हूँ, चूंकि आप इनको समझा रहे हैं और ये बड़े सीजन्ड, बड़े शानदार और बड़े मुतबर इंसान है। मैं जाती तौर पे इनका बड़ा फैन हूँ, लेकिन जाहिर है ये जिस जमात में खड़े हैं, इनकी ट्रेनिंग है कि इन्होंने अपने तमाम वो जो माजी में ये करतूत दिखाते रहे, मैं इनकी बात नहीं कर रहा, इनकी जमात के लीडर जो करतूत दिखाते रहे हैं, ये शोर मचाकर लोगों की तवज्जो हटाएंगे। काश ये जवाब देते मेरी इस बात का जो इसहाक डार साहब ने कहा था कि हम अलीगौर बलोच साहब इस तरह नहीं प्लीज। काश ये जवाब देते उन अरबों रुपए की टीटीज का आज भी हमने जो इनके लीडर के अकाउंट में मुंतकिल हो रही है और कौन इस्तेमाल कर रही है, ये जवाब नहीं देते। काश ये जवाब देते पानामा हेयरिंग में सिसिलियन माफिया के वर्ल्ड का, अंडरवर्ल्ड के डॉन का, तो पूरी कौम मान जाती। 1 रुपए का इल्जाम ये पूरी कोशिश के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पे साबित नहीं कर सके, मां सिवाय इन नारों के, इन झूठी बातों के कि जी रिश्वत का रेट बढ़ गया। और भाई रिश्वत तो अदल से है और अब तक रहेगी। मैं साथी ऐसे में कह रहा हूँ जो मॉडर्न मुल्क है वहां भी रिश्वत है, एकदम सब कुछ खत्म नहीं होगा। आपने 30-40 साल जो जाल बुना वो जाल इतनी आसानी से ब्रेक नहीं होगा। आपने कुछ सामने जादूगर को गवर्नमेंट नहीं दी है कि वो आएगा पटवारी को भी ठीक कर देगा। चलें बिल्कुल मैं चाहूंगा कि आगे मूव ऑन करूं। जरा मैं नज़ीर लगारी साहब, फवाद चौधरी साहब ने राना शमीम साहब के एपिसोड पे क्या बात की ये जरा सुन लें, कि इसको भी एड्रेस कर लें हम इस एपिसोड के ऊपर। कोई साज तो वैसे ही माशाल्लाह आपने देख लिया, राना शमीम के एफिडेविट की जो परतें खुली हैं और जिस तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मालूम हुआ है कि ये किस कदर बड़ा एक सिसिलियन माफिया है जो अदालतों को दबाव में डाल के
اپنے کیسز کو اپنی فیور میں کروانا چاہتا ہے. نواز شریف کو آج جو ہے یہ جو ہم انشاءاللہ برطانیہ کے ساتھ یہ قانون کے اوپر کر رہے ہیں, نواز شریف کو تو واپس آنا ہوگا. انہوں نے خود کبھی واپس نہیں آنا. میں اس کو وقت بھی کہہ رہا تھا ان کو باہر نہ جانے دیں, انہوں نے واپس نہیں آنا. میں اب بھی آپ کو بتا رہا ہوں انہوں نے خود واپس نہیں آنا, ان کو ہم نہیں لے کے آنا. جی نذیر لغاری صاحب, یہ ایک ایپیسوڈ بڑی امپورٹنٹ ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے اور ابھی تک پی ایم ایل این کی طرف سے کوئی تردید بھی نہیں آئی کہ میاں نواز شریف صاحب کے آفس میں یہ ایفیڈیوٹ سائن کیا رانا شمیم صاحب نے. یہ بات تو ظاہر سامنے نہیں آئی ہے کہ یہ ایفیڈیوٹ کن حالات میں لکھا گیا, کہاں پر لکھا گیا. جو کچھ سامنے آیا اس کی تردید بھی نہیں آئی ہے. لیکن یہ کہ یہ اس طرح سے تاثر تو یہی ہے کہ کورٹس جو ہیں وہ پریشر میں آئیں اور اس طرح کا کوئی ان کو ریلیف کی صورت ہے, اور میرے خیال میں ایسا نہیں ہے. کورٹس نے پہلے بھی جتنی سمپیتھی کے ساتھ ان کے معاملات کو دیکھا ہے, ایک سزا کو سسپینڈ کیا گیا اور پھر دوسری طرح سزا میں جو ہے وہ بیل دی گئی اور پھر بیرون ملک جانے تک کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی گئی, اور حکومت نے خود ایسا ہموار کی, اور حکومت کے جو موجودہ مشیر ہیں وفاقی اور موجودہ صوبائی وزیر جو ہیں ہیلتھ کی, انہوں نے تو باقاعدہ خود تصدیق کی کہ ایسی صورتحال ہے کہ جس میں جو ہے وہ ان کا جانا ضروری ہے. کورٹ نے تو محض یہ پوچھا تھا آپ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ ان کو کچھ نہیں ہوگا اگر یہاں رہ گئے, تو اس کے علاوہ باقی جو کچھ بھی ہوا تھا وہ حکومت نے کیا ہے, اور حکومت نے خود بھیجا, اور بھیجنے کے بعد صرف اب تک میں اور بات نہیں کرتا, اب تک ایک معمولی سا کام تھا کرنے کا, وہ بھی نہیں کیا ہے. 50 روپے کی ضمانت دی تھی جناب شہباز شریف صاحب نے. شہباز شریف صاحب کو انہوں نے کورٹ سے یہ نہیں گزارش کی کہ جناب ایک نوٹس تو بھیجا جائے, انہوں نے اب تک کورٹ سے رجوع کر کے یہ درخواست نہیں کی ہے کہ ان کی واپسی کے لیے کوئی نوٹس جاری کیا جائے یا ضامن کو بلائے. بالکل نذیر لغاری صاحب, فواد چوہدری صاحب کہتے ہیں کہ ان کو اب ہم لے کر آئیں گے اور کچھ برطانیہ کے ساتھ معاملات بہت قریب ہو رہے ہیں, 2 سال کی محنت اب رنگ لانے والی ہے. میرا نہیں خیال ہے کہ یہ حکومت انہیں لا سکے گی. وہ اپنے طور پر آتے ہیں, کیسے آتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ڈیل نہ کہا جائے, تو ہم ڈیل نہیں کہتے ہیں, لیکن کوئی اچھا لغاری صاحب آپ کو کوئی ڈیل کی خوشبو آ رہی ہے کسی بھی طرف, پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این کی طرف؟ میں تو اس طرح لفظ کو استعمال نہیں کرتا, کیونکہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ اس کو ڈیل نہ کہا ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ رابطہ ہے, ملاقاتیں ہو رہی ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ رابطہ اور ملاقاتیں جو ہیں وہ گل کھلائیں گی اور وہ لے کر آئیں گی. اگر یہ لے کر آتے ہیں تو پھر یہ ثابت ہوگا کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پہلے بھی یہی کرتی رہی ہے اور اب بھی یہی کرے گی. اگر راستہ ہموار کیا جاتا ہے اور ان کو واپس لے آیا جاتا ہے اور ان کو سیاسی عمل کا حصہ بنایا جاتا ہے, تو پہلے بھی انہوں نے کیا تھا. ایک 10 سال کا ایگریمنٹ. بالکل صحیح نذیر لغاری صاحب, میرا پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. علی گور بلوچ صاحب 30 سیکنڈز اس ایپیسوڈ پہ. رانا شمیم صاحب تو یہ ہے کہ اس کی تردید نون لیگ نے بھی کی ہے, کل بھی پروگرام میں کی ہے, باقاعدہ طور پر مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی کی ہے. اور دوسری بات ہے کہ جو جہاں سے وہ لکھا گیا تھا ایفیڈیوٹ, انہوں نے بھی کی ہے کہ یہ ایک فیک خبر تھی. مزید کل بے شک آپ اس پہ اپنا پروگرام رکھیں اس بات پر. میں اس بات کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہاں سے بھی تردید آئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ایک حقیقت ہیں, اگر انہوں نے ڈیلیں کرنی ہوتی تو پھر وہ پاکستان میں سے وہ اقامہ کے اوپر پاناما پر نہل ہوتے, اقامہ کے اوپر نہیں ہوتے. صحیح. ندیم قریشی صاحب ایک 10 سیکنڈز کنکلوڈ. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کر دوں ربی صاحب, ہمیں اس قوم کو امید کا پیغام دینا ہے. آج آپ کا ٹاپک تھا یہ جو فنانس بل آ رہا ہے یا قانون سازی ہو رہی ہے. میں 100% سمجھتا ہوں یہ بنیادی طور پہ وہ کوشش ہے کہ عام آدمی کی مشکلات کو کم کیا جائے اور وہ طاقتور بزنس مین اور وہ لوگ جو اس ملک کے قوانین سے بینیفٹس اٹھا رہے ہیں ان کو ٹیکس نیٹ پہ لایا جائے. جب تک ہم اپنا ریونیو نہیں بڑھائیں گے ہم مسائل حل نہیں ہوں گے. اور بالکل صحیح فرمایا آپ نے ندیم قریشی صاحب, جب تک حل نہیں ہوں گے تو اس سے جڑی بہت ساری چیزیں گورننس کی, سیاست کی, اس میں بھی جو ہے پرابلمز بنتی رہیں گی. ناظرین اب تک کے لیے اتنا اجازت دیجیے. اللہ حافظ.